बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयदा महरीन अज़ीमी, कलर थेरेपी के साथ तबीबा हूँ, कलर थेरेपिस्ट हूँ। उम्मीद करती हूँ मेरे तमाम व्यूवर्स बहुत खुश होंगे, खैरियत से होंगे। आप लोगों को पता है कि आजकल जो टाइम हमारे मुल्क पर चल रहा है वो कितना मुश्किल का टाइम है। सैलाब की तबाहकारियाँ हम सब के सामने हैं। वो लोग जो अपना सब कुछ सैलाब की नज़र कर बैठे हैं, अपने अपनों से बिछड़ गए हैं, अपना घर बार सब कुछ उनका तबाह हो गया है, उन लोगों की मदद करना और उन लोगों के काम आना हम लोगों का फ़र्ज़ है। हम लोगों का फ़र्ज़ है कि हम हमसे जितनी भी हो सके उन लोगों की मदद करें और उन लोगों के लिए दुआ भी करें कि अल्लाह ताला दोबारा से उनके घर आबाद करे, वो अपने बिछड़े हुए लोगों से मिलें, दोबारा से ज़िंदगी जो है वो शुरू कर सकें। और अपने रब को राज़ी करने के लिए हमें चाहिए कि हम लोग भी इस्तग़फ़ार पढ़ें, इस्तग़फ़ार करें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें ताकि अल्लाह ताला की नाराज़गी दूर हो और अल्लाह ताला हमारे मुल्क पर अपनी नज़र करम करें और दोबारा से हमारा मुल्क जो है वो तरक्की के रास्ते पर गामज़न हो सके। आज की बीमारी, उसका नाम मैं बता दूं, उस बीमारी का नाम है इख्तिलाज क़ल्ब यानी पल्पिटेशन। इस पर अभी तफसीली बातचीत होगी। आप लोग मेरी वीडियोस पूरी देखा करें, उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि आप भी दूसरों की खिदमत कर सकें। और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मुझे मज़ीद मेरी हौसला अफजाई होती रहे और मैं मज़ीद अच्छा और बेहतर काम, बेहतर वीडियोस आपके लिए, आपके खातिर बनाती रहूं। चलें कलर थेरेपी की बात कर लेते हैं। हम सब लोग ख्वाब देखते हैं, कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जिसे ज़िंदगी में ख्वाब नज़र न आते हों। रंगीन ख्वाब बहुत कम नज़र आते हैं, लेकिन जब रंगीन ख्वाब नज़र आते हैं तो उसके पीछे कुदरत की फयाज़ी होती है। अगर किसी शख्स का दिमाग माऊफ हो जाए तो ख्वाब में नीला रंग बहुत ज़्यादा नज़र आता है। हाई ब्लड प्रेशर का जो मरीज़ होता है, जिसका ब्लड प्रेशर हमेशा हाई रहता है, उसको ख्वाब में अक्सर सुर्ख रंग नज़र आता है। अगर इस हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ को ख्वाब में सब्ज़ रंग नज़र आए तो इसका मतलब है कि उसका जो ब्लड प्रेशर का मर्ज़ है वो ख़त्म हो गया है। जिस शख्स को ख्वाब में सुर्ख नज़र आए या भड़कते हुए शोले देखे या वो शख्स सुर्ख रंग का बल्ब जलता हुआ देखे तो इसका मतलब है कि वो शख्स जो है बहुत जल्द हाई ब्लड प्रेशर का मरीज़ बनने वाला है। ये देखिए कलर थेरेपी जो है, रंग जो हैं वो किस तरह से हमारी बेदारी में और हमारे ख्वाब की ज़िंदगी में हमारी शख्सियत के ऊपर असरअंदाज होते हैं और इसी से हमें बीमारी भी लग जाती है और इसी से हमें शिफा भी हासिल हो जाती है। ज़ाहिर है जब रंगों का अनबैलेंस होगा तो बीमारी होगी और जब रंगों का तवाज़ुन सही हो जाएगा तो हमें सेहत हासिल हो जाएगी। इंटरनेशनल रूहानी स्कॉलर और मेरे रूहानी उस्ताद ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब फरमाते हैं कि आज के दौर के साइंसदानों ने इस बात का सुराग लगा लिया है कि आदमज़ाद हो, दरख्त के पत्ते हों, ज़मीनी मखलूक हो, आबी मखलूक हो, चौपाए हों, परिंदे हों, कुछ भी हो, हर एक के साथ मादी जिस्म के साथ वो एक जिस्म और उसके साथ जो है वो चिपका हुआ है। साइंसदानों ने ऐसे कैमरे भी ईजाद कर लिए हैं जिसकी वजह से उन्होंने ये बताया है कि उस जिस्म के साथ एक और जिस्म चिपका हुआ होता है और जो ये जिस्म है ये मादी आँख से नज़र नहीं आता, लेकिन जो कैमरे का लेंस है उसकी वजह से इस जिस्म का जो वजूद है उसका यकीन जो है वो करना पड़ता है। साइंसदानों ने ये भी तहकीक की है कि जिस्मानी खदोखाल के ऊपर रोशनियों का बना हुआ ये जिस्म या रोशनियों का यह हियोला कुछ देर तक कायम रहता है। मसलन जैसे कोई आदमी किसी जगह बैठा हुआ है या खड़ा हुआ है, कुछ देर के बाद वो वहाँ से चला जाता है, तो वो आदमी जिस जगह पे बैठा हुआ था या वो परिंदा जिस जगह बैठा था वहाँ से जब चला जाता है तो कुछ देर तक उसका जो हियोला है वो वहाँ पर कायम रहता है। चलें आज की बीमारी की तरफ चलते हैं। आज की बीमारी, जैसे मैंने पहले बताया, आज की बीमारी है इख्तिलाज क़ल्ब यानी पल्पिटेशन। दिल हमारे जिस्म का बहुत अहम उज़्व रईस है, यानी कि ऐसा उज़्व है जिसके ऊपर हमारी खुशियाँ, हमारी सेहत, हर चीज़ उसके ऊपर डिपेंड करती है।
دل جو ہے سارا دن میں 2000 گیلن جو بلڈ ہے وہ پمپ کرتا ہے، اور دل دیکھیں مسلسل کام کرتا ہے، دن رات وہ دھڑکتا رہتا ہے، رکتا نہیں ہے، کسی بھی جگہ پر وہ اسٹے نہیں کرتا۔ تو دل کے اندر اللہ تعالیٰ کی کاریگری بولتی ہے کہ دل کو نہ اونگ آتی ہے اور نہ نیند آتی ہے، اور اس کی صحت کے اوپر ہی ہماری تمام خوشیاں اور تمام ہماری زندگی کی جو رونقیں ہیں وہ اس کے اوپر دارومدار، ان سب کا اس کے اوپر ہے۔ اب پلپیٹیشن بیماری کے میں آپ کو اسباب بتاتی ہوں۔ اس میں اعصابی کمزوری، اس کے ساتھ ساتھ خون کی کمی، کسی قسم کا بہت زیادہ صدمہ لینا، بار بار غصہ کرنا، ہائی بلڈ پریشر، لو بلڈ پریشر، ہاضمے کا خراب رہنا، گھر کا سخت جو ہوتا ہے گھریلو ماحول وہ ہونا، یا شوہر کا بہت زیادہ توہین آمیز رویہ جو ہے وہ برقرار رکھنا اپنے گھر والوں سے، اپنی بیوی سے۔ اس کی وجہ بھی ہوتی ہے اسموکنگ ہے، شراب نوشی ہے، جگر کے امراض ہیں، اس کے علاوہ قبض، دائمی قبض جو ہے اکثر لوگوں کو ہوتی ہے، وہ بھی اس کی وجہ بن سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جن لوگوں کے نروس کمزور ہوتے ہیں، یا جو لوگ بہت زیادہ ڈپریس رہتے ہیں اور بہت زیادہ بات پہ ان لوگوں کو بہت زیادہ شدید غصہ چڑھتا ہے، یا کسی کو بہت زیادہ صدمہ پہنچا ہوا ہوتا ہے، وہ اس صدمے کو بار بار یاد کرتا ہے، یہ تمام اسباب جو ہیں وہ پلپیٹیشن کا باعث بنتے ہیں۔ اب میں آپ کو اس کی علامات بتاتی ہوں۔ تیز چلتے ہوئے یا سیڑھیاں چڑھتے ہوئے دل جو ہے بہت تیز دھڑکتا ہے، کوئی معمولی سی بات بندہ سن لے اس پہ بھی یہی حالت ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے دل ڈوبتا ہوا محسوس ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ جو دل کی دھڑکن ہے وہ بہت زیادہ تیز ہو جاتی ہے، اور طبیعت سست ہو جاتی ہے، بھوک کم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ایسا لگتا ہے جیسے دل ڈوب رہا ہے، اور اکثر مریض جو ہیں وہ بے ہوش بھی ہو جاتے ہیں۔ جو یورین ہے وہ اس کا کلر ڈارک ہو جاتا ہے، سرخ ہو جاتا ہے، اور جو سٹول ہے وہ جو ہے خشک ہو جاتا ہے، اور دائمی قبض جو ہے ایسے لوگوں کو وہ رہنے لگتی ہے۔ اب آپ کو پرہیز اور علاج بتاتی ہوں۔ پرہیز میں یہ ہے کہ مریض کو کسی بھی قسم کے صدمے سے اور بہت زیادہ فکر سے ان چیزوں سے بچایا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بہت زیادہ مشقت والے کام ہیں اور زیادہ چلنے پھرنے سے اس سے محفوظ رکھا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جتنی بھی غذائیں ہیں، تلی ہوئی غذا ہیں، جیسے بیکری کے آئٹم ہیں، سافٹ ڈرنکس ہیں، ان سے آپ نے اس کو پرہیز کروانا ہے۔ جیسے گڑ ہے، تیل والی چیزیں ہیں، بادی چیزیں جیسے گوبھی ہے، آلو، اروی، ماش کی دال، ان سب چیزوں سے مریض کو جو ہے وہ مریض اوائڈ کریں۔ اور غذا میں جو ہے وہ سب سے جو بیسٹ ہے وہ بکری کے گوشت کا شوربہ ہے چپاتی کے ساتھ۔ اس کے ساتھ ساتھ مونگ اور ارہر کی دال لے لیں، سبزیاں ہیں، کدو ہے، ترئی ہے، تازہ پھل ہیں، یہ استعمال کروائیں۔ نٹس جو ہیں، میوہ جات، وہ مریض کو دے سکتے ہیں۔ آملے کا مربع ہے وہ بہت اچھا ہے، سیب کا مربع وہ بھی دیا جا سکتا ہے۔ اس میں آپ نے 3 کلر کا پانی بنانا ہے، اورنج کلر کا پانی، یلو کلر کا اور آسمانی کلر کا۔ آپ 3 شیشے کی بوٹلز لیں، ان کے اوپر سیلوفین پیپر ان تینوں کلرز کا آپ شیشہ ٹیپ سے چڑھا لیں۔ اس کے بعد آپ نے اسٹیل کے برتن میں پانی ابالا، اس کو ٹھنڈا کیا، اور آپ نے ایک لکڑی کے ٹکڑے کے اوپر ان تینوں بوٹلز کو فاصلے سے صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک دھوپ میں رکھنا ہے۔ پھر آپ اس کو اٹھا لیں، اور آپ نے یہ تیار شدہ پانی جو ہے یہ آپ نے 3 دن تک استعمال کرنا ہے۔ طریقہ میں بتا دیتی ہوں۔ یہ اورنج کلر کا جو پانی ہے، پہلا اورنج کلر کا، یہ آپ نے آدھا کپ لینا ہے صبح شام، اور یہ یلو کلر کا جو پانی ہے یہ آپ نے آدھا کپ لینا ہے کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے، اور یہ آسمانی کلر کا پانی یہ کھانا کھانے کے بعد آدھا کپ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ نے آئل ہے، یلو کلر آئل، یہ آپ نے اپنی پیٹ پر، پورے پیٹ پر آپ نے صبح شام 10 منٹ تک آپ نے اس کا مساج کرنا ہے۔ اور یہ یلو کلر آئل آپ کو ہماری لائبریری عظیمیہ روحانی لائبریری کریم پارک لاہور سے آپ خریدنا چاہیں تو خرید سکتے ہیں۔
اس علاج آپ کو پلپیٹیشن کے مرض سے نجات مل جائے گی۔ بہت خوش رہیے، دوسروں کو خوش رکھیے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان ہو۔ اللہ حافظ۔